हम में से एक दो बात को सीखेंगे। जिनके पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है वो मेरे साथ हवाला निकाल सकते हैं। मुक़द्दस मत्ती सूर की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान 21 बाब और उसकी पहली आयत से हम शुरू करेंगे। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए तो यीशु ने वो दो शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहाँ पहुँचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिर को उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो। सिहूर की बेटी से कहो कि तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लाडू के बच्चे पर पास शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और उन्होंने दरख्तों से डालियाँ काट कर राह में फैलाई, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशियार, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आलके पादा पर होशना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे, ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा, ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। कलाम का पढ़ा सुना जाना आप सबके लिए बरकत हो। खुदावंद तेरा शुक्र। आमीन आमीन। स्वर्गीय शीशों खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम पाम संडे को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो हम में से बहुत सारे ऐसे अजीज़ों कार हैं जो आज इस दिन को नहीं देख सके। बच्चों जरा कोशिश करो, बहुत अच्छे बच्चों। सुबह शीशो मैं बात कर रहा हूँ कि हम में से बहुत सारे ऐसे हमारे अजीज हैं जो इस मुक़द्दस फ़तह दिन को आज सेलिब्रेट नहीं कर सके। पाक कलाम हमें सिखाता है कि हम उन लोगों में से अच्छे नहीं हैं, लेकिन खुदा का हम पर फजल है कि जिसने हमें जिंदा रखा ताकि हम उसके इस फ़तह दिन को बड़ी खुशी अकीदत के साथ सेलिब्रेट करें। तो मेरे शीशों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो वीक है ईद क़यामत मसीह की इबादतों का वीक है। आज पाम संडे है, इसके बाद जुमेरात की इबादत होगी चर्च में और वो शाम 6 बजे होगी। और यीशु ने आखिरी फसह का खाना अपने शागिर्दों के साथ खाया। तो जो यहूदी लोग थे अपने खानदान के साथ मिलकर अगापे खाना खाते थे। यीशु अपने माँ के साथ
اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے عزیز و کار کے پاس لے گیا کہ ہم مل کر وہاں کھانا کھائیں، بلکہ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو اپنا خاندان سمجھا کہ یہ میرا خاندان ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے ساتھ اس فصح کو سیلیبریٹ کیا، اور جمعرات کا ایک بڑا پیغام ہے۔ تو ہم الہ آباد خوشخبری چرچ میں شام 6 بجے عبادت کریں گے، اور میری سب سے گزارش ہے کہ جیسے آج آپ اس عبادت میں شامل ہیں، اسی طرح جمعرات کو بھی آئیں، اور پھر پاؤں دھونے کی رسم بھی ادا کی جائے گی۔ تو میں آپ سے ایک صلاح دینا چاہتا ہوں کہ آخری کھانا کھایا گیا عید فصح کا، اور یہ ایک رسم مسیحی عقیدے کے اندر آتی ہے کہ جمعرات کی رات کو لوگ اپنے اپنے گھروں سے کھانا بنا کر چرچ میں لاتے ہیں اور پھر مل کر کھایا جاتا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ متفق ہیں کہ ہم اس بار اپنے اپنے گھروں سے کھانا بنا کر لائیں اور چرچ میں مل کر کھائیں، تاکہ یہ اگاپے محبت الہ آباد خوشخبری چرچ میں بڑھے۔ کتنے لوگ ہیں میرے ساتھ متفق ہیں؟ تو میری چیزیں میں آپ کو ایسا ہونا چاہیے، اپنے اپنے گھروں سے جو بھی آپ کی چوائس ہے آپ بنا کر کھانا لا سکتے ہیں، تاکہ ہم مل کر یہاں کھائیں گے، تو پھر پاؤں دھونے کی رسم بھی ادا کریں گے۔ اور پھر گڈ فرائیڈے ہے، اور پھر اس میں سلیبی 7 کلمات بیان کیے جائیں گے۔ اس کا ٹائم ہے 1 بجے سے تقریباً 3 بجے تک، یا اس سے تھوڑا سا آگے بھی ہو سکتا ہے، جا سکتے ہیں، کیونکہ سلیبی کلمات ہیں۔ کوشش کریں کہ سلیبی کلمات ہم سنیں تاکہ ہم برکت پائیں۔ تو میرے سیسوں پھر اس کے بعد عید قیامت المسیح کا دن ہے، اور اس دن پر 31 مارچ کو صبح 3 بجے، جیسے پچھلے سالوں میں ہم جلوس نکال کر خداوند کو ہم ویلکم کرتے رہے، اور یسوع مسیح کے اس جی اٹھنے کے دن کو ہم سیلیبریٹ کرتے رہے، اور خداوند کے فضل سے ہم زندہ رہے۔ تو اس سال بھی صبح 3 بجے 31 مارچ کو ہم جلوس نکالیں گے، اور پھر عبادت ہوگی، اور پھر جنرل عبادت 10 تا 12 بجے تک ہوگی۔ میرے سیسو، اسی طرح آپ ان عبادات میں شامل ہوتے رہیں۔ تو آج میرا دل نہایت خوشی سے بھرا ہے۔ تو میں ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں کہ میرے سیسو، جو بادشاہ ہوتے ہیں غور کیجیے اس بات کو، سنیے۔ جو بادشاہ ہوتے ہیں اگر ان کے بچے گھر سے باہر چلے جاتے ہیں، گھر سے باہر جا کر ایسے لوگوں میں شامل ہو جاتے ہیں جن کا کوئی وجود بھی نہیں ہوتا، تو وہ بادشاہ جو ہوتا ہے نا، اس کا دل خوش نہیں ہوتا۔ اس کا دل اپنے بچوں سے خوش نہیں ہوتا کہ ہمارے گھر میں سب کچھ ہے، سب کچھ مہیا ہے، لیکن یہ میرا بیٹا یا میری بیٹی میرے گھر کو چھوڑ کر کسی اور جگہ پہ چلے گئے۔ اس لیے ہم مثال دیکھتے ہیں کہ جب مصرف بیٹا اس کے باپ کے پاس کیا کچھ نہ تھا۔ کتنے لوگ اس کہانی کو جانتے ہیں؟ سب جانتے ہیں کہ مصرف بیٹے کے باپ کے پاس کیا کچھ نہ تھا۔ اس ایریا کے اندر ایک اچھا جانا پہچانے والا خاندان تھا، اور میرے سیسو جب وہ بری صحبتوں میں چلا جاتا ہے تو وہ اپنے باپ کے گھر کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اپنے باپ سے اپنا حصہ باندھ کر چلا جاتا ہے۔ تو کیا باپ خوش تھا؟ کتنے میرے ساتھ؟
बाप खुश था मुझसे बेटे से कि ठीक है मेरे गलौलत है, नहीं खुश नहीं था। बाप हर रोज अपने बेटे का इंतजार करता था मेरे शिशु। वो मशरक़ की तरफ देखता था, मगरब की तरफ देखता था और शिमाल जनूब की तरफ देखता था कि मेरा बेटा शायद इस तरफ से आ जाए, कल आ जाए। आखिरकार वो घर में आ जाता है और फिर क्या होता है, बड़ी खुशी होती है, शादमानी होती है। तो मेरे शिशु, इसके अंदर मैं जो बात करना चाहता हूँ कि ये जो चर्च है आप लोगों का चर्च है, आप लोगों का ये घर है। मेरे शिशु, जब हम किसी के घर जाते हैं, बेशक हम जितना मर्जी दोस्ताना तल्लक हो, हम कभी भी दरवाज़ा को लोग किए बगैर नहीं जाएंगे। चले जाएंगे? नहीं जाएंगे। बेशक हमारा जितना मर्जी तल्लक हो गिराने से, हम दरवाज़ा लोग करेंगे, आगे से आवाज़ मिलेगी कि आप अंदर आ जाएंगे। फिर जब अंदर भी चले जाएंगे तो हम बुढ़े बुढ़े वहाँ पे रहेंगे, खुशी खुशहाली से कोई काम नहीं कर सकेंगे, बातचीत नहीं कर सकेंगे। तो मेरे शिशु, ये आपका घर है, ये आपका घर है। जब इस घर में आप आ जाते हैं तो मैं महसूस करता हूँ कि आप एक बड़ी खुशी मना रहे हैं। हालेलुया, हालेलुया। तो जब आप किसी अजीज या किसी दोस्त के घर में जाते हैं तो मेरा ईमान है कि कैसे आपको खुशी नहीं होगी। पीछे बैठते होंगे, मौका ढूंढते हैं, मुझे आगे जाने का मौका मिलेगा, मुझे गीत गाने का मौका मिलेगा। लेकिन मेरे शिशु, यहाँ पे आपको आज़ादी है, आज़ादी से आप सब कुछ अपनी खिदमत को सेलिब्रेट कर सकते हैं। हालेलुया। और आखिरी बात, मेरे शिशु, अगर मेरी वजह से, मेरी जुबान से किसी की दिलासारी हुई है तो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, आपसे माफ़ी चाहता हूँ। अपने घर को न छोड़ो, अपने घर में आए, यह आपका घर है, दिन आए, रात आए, लोग ये बगैर आप आए, आपको कोई मना नहीं करेगा। हालेलुया। सो खुदा बना आपको बात करेगा। आमीन। सो चंद बातें हम खुदा के कलाम से सीखेंगे। तो मेरे शिशु, आज की जो तिलावत है हमने मुकद्दस मत्ती की अंजील से सुनी है, और ये जो वाक्य है चारों अनाजील में हमें मिलता है। चारों अनाजील में हमें इस बात को मिलता है कि यीशु मसीह एक शहाना जुलूस लेकर, एक फातहाना जुलूस लेकर कहाँ जाते हैं? यरूशलेम के अंदर, यरूशलेम के अंदर जाते हैं। यरूशलेम मेरे शिशु, एक जिस तरह पाकिस्तान का हम देखते हैं कि शायद इस्लामाबाद कैपिटल है, इसी तरह यहूदिया का जो कैपिटल था वो यरूशलेम था। वहाँ पे हैकल थी, वहाँ पे बादशाह रहते थे, वहाँ पे अंबिया रहते थे, वहाँ पे खुदा के लोग रहते थे। तो मेरे शिशु, एक साल में एक बड़ी ईद हुआ करती थी, उस ईद को ईद फसा का नाम दिया गया। और इस ईद कि हम डिटेल में जाएंगे तो ये वो ईद है कि जब मिस्र से कौम बने इसराइल को मेरे शिशु निकाला गया था। एक बड़ी फतह के साथ वहाँ से खुदा ने अपनी कौम बने इसराइल को निकाला था। तो मेरे शिशु, यहाँ पे भी हमें एक बड़ी सीखने की बात मिलती है। तो जब मिस्र में कौम बनी इसराइल थी तो क्या उनका बाप खुश था? उनका बाप खुश था कि वो मिस्र में गए? नहीं, उनको एक अपना मुल्क देना चाहता था,
جس کا وعدہ ابراہیم کے ساتھ کیا تھا۔ تو میرے عزیزو، خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ یسوع سے نے تمام پیشن گوئیوں کو پورا کیا۔ ایک ایک پیشن گوئی جو عہد عتیق میں تھی، ان سب پیشن گوئیوں کو یسوع سے نے پورا کیا۔ اور یہ بھی ایسے نہیں بات ہوتی کہ ایک خاصانہ طور پر یسوع سے جلوس لے کر یروشلم میں چلے گئے، بلکہ میرے عزیزو، جب ہم زکریا نبی کے صفات کو سنتے ہیں تو یہ بات وہاں پہ بھی ہمیں ملتی ہے کہ زکریا نبی فرماتا ہے 9 باب کی 9 آیت کو جب آپ گھر جا کر پڑھیں گے تو اس طرح لکھا ہے، اے بنت صہیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر صہیون خوب لگ رہا، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ تو میرے سیشو، یہ پیشن گوئی زکریا نبی کی معرفت ہو چکی تھی۔ تو پاک کلام میں یہ سکھاتا ہے کہ اس پیشن گوئی کی تعریف یسوع سے ایک شاہانہ فاتحانہ جلوس لے کر یروشلم میں داخل ہوتے ہیں۔ تو جب یسوع سے وہاں داخل ہوتے ہیں تو داخل ہونے سے پہلے ہی میرے عزیزو، عید فصح پر لاکھوں کی تعداد سے لوگ موجود تھے۔ یسوع کے جانے سے پہلے عید فصح کے دوران تقریباً 20 لاکھ کے قریب وہاں لوگ ہوتے تھے، اور یروشلم کی جو آبادی تھی وہ 3 سے 4 لاکھ کے قریب تھی، لیکن گاؤں سے لوگ اور پھر وہ اور سٹی ایریا سے لوگ اس یروشلم میں آتے تھے تاکہ یہ عید کو بڑی خوشی عقیدت کے ساتھ منا سکیں۔ تو میرے عزیزو، جب یسوع سے اپنے شاگردوں کو یہ فرماتے ہیں کہ سامنے کے گاؤں میں جاؤ، بیتھسدا کے پاس جا کر یسوع سے نے فرمایا کہ سامنے کے گاؤں میں جاؤ اور ایک گدھی بندھی ہوئی اور اس کے بچے کو تم پاؤ گے اور انہیں کھول کر میرے پاس لے آنا۔ اگر کوئی تم سے کہے کہ کیسے کیوں بولتے ہو، بتانا کہ یسوع مسیح کو ان کی ضرورت ہے۔ تو شاید یسوع مسیح سے اس آدمی نے یہ بات کی ہو کہ بتانا اگر کتے میری ضرورت پڑے تو منوی یاد کر دو، منوی خدمت کا موقع دے دو۔ تو میرے شیشو، ہم دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یسوع مسیح نے پہلے اس سے بات کی ہو کہ مجھے فلاں دن آپ کی گدھی اور آپ کے گدھے کی ضرورت ہے۔ تو میرے شیشو، پاک کلام میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کے پاس جب شاگردوں نے اس گدھی کو لایا تو یسوع مسیح اس پر بیٹھ جاتے ہیں، لالو کے بچے پر بیٹھ جاتے ہیں۔ ایک بار ہم نے اس بات کو سیکھا ہے کہ گدھا جو ہے یہ علیمی کو بیان کرتا ہے، انکساری کو بیان کرتا ہے، اور پھر پہاڑی ایریا کے اندر، علاقہ کے اندر اس سے بڑا کام لیا جاتا ہے۔ میرے شیشو، گدھا ایک بڑا مؤثر ثابت قدم جانور ہے، پہاڑی علاقے میں بڑا کام کر سکتا ہے۔ اور ایک وقت تھا کہ لوگ جو تھے وہ گدھوں ہی پر زیادہ سفر کرتے تھے۔ ایک وقت تھا کہ اگر کسی کی امیری غریبی کو کسی نے دیکھنا ہوتا تھا تو گدھوں ہی سے حساب لگایا جاتا تھا۔ یہ نہیں دیکھا جاتا تھا کہ اس کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں، کتنی کوٹھیاں ہیں، کتنی پراپرٹی ہے، کتنا بینک بیلنس ہے، بلکہ اس کی شیطان کو جب دیکھا جاتا تھا تو گدھوں ہی کو دیکھا جاتا تھا۔ تو میرے شیشو، پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جب یسوع مسیح اس گدھے پر بیٹھ کر یسوع کی طرف جاتے ہیں تو لوگوں نے یسوع مسیح کا استقبال کیا کھجوروں کی ڈالیوں سے۔
यीशु मसीह का इस्तेमाल किया। खजूरों की डालियाँ जो हैं ये फतह की इलामत है। खजूरों की डालियाँ क्या है? फतह की इलामत है। खजूरों की डालियाँ खुशहाली की इलामत हैं। खजूरों की डालियाँ जो हैं जब लोग फसल काटते थे तो उस वक्त की खजूरों की डालियाँ लहराकर फसल की कटाई के लिए अपने आप को तैयार करते थे। और मेरे शिशो वो फतह का निशान बनाते थे। ये फतह का एक नारा या उस फसल के काटने की ईद को मनाते थे। अगर हम पुराने ऐतनामा को देखें तो मेरे शिशो जब पहली हैकल बनाई गई तो सुलेमान ने हैकल के बाहर और अंदर दीवारों में जो है खजूरों की पिक्चर जो थी वो नस्ल की बनाई। खजूर एक फतह सलामती की इलामत है। तो मेरे शिशु पाक कलाम हमें सिखाता है कि दबूरा जो थी खुजात की किताब को पढ़े कि वो एक खजूर के नीचे बैठकर लोगों का इंसाफ किया करते थे। अगर खजूर की हम बातों को देखें कि बाइबल मुक़द्दस पढ़े आगे हम चलते हैं तो मेरे शिशु जब यीशु मसीह को उन लोगों ने देखा तो यीशु मसीह को वेलकम किया। खजूरों की डालियों से अपने घरों से कीमती कालीन चादरें लाकर यीशु मसीह को वेलकम किया। और इसका ये मतलब था कि हम तुझे अपना बादशाह तस्लीम करते हैं। यीशु हम तुझे क्या करते हैं? अपना बादशाह तस्लीम करते हैं। तो मेरे शिशु को रूमी हुकूमत से परेशान हैं, लेकिन वो चाहते थे कि यीशु मसीह हमारा बादशाह हो जो मोसाद करता था, जो बड़े बड़े फ्रूट सिद्ध करता था और बड़े बड़े फ्रूट में खाना मुहैया करता था। तो मेरे शिशु आखिरी मौसा जो यीशु ने किया वो लाजर को जिंदा किया। जब लाजर को आखिरी वीक में जिंदा किया गया तो इस मौत से मुतासिर होकर लोग यरूशलेम में चौक आए और यीशु मसीह को देखने के लिए आए। तो पाकला में लिखा है, एक जगह लिखा है लूका के इंजील में कि वहाँ के लोग यूनानी भी आए हुए थे, गैर अक़वाम से भी लोग वहाँ पे आए हुए थे। क्यों? इसलिए कि यीशु मसीह को देखें, यीशु मसीह को देखें कि वो कौन सी हस्ती है जो मेडिसिन के बगैर ही बीमारों को शिफा देती है, मौसाद करती है और किसी का बाजू नहीं उसका बाजू निकलाता है, किसी की आंखें नहीं उसकी आंखें लग जाती हैं, मुर्दे जिंदा हो जाते हैं। और यीशु मसीह को देखने के लिए वो लोग बड़े मुतलाशिक थे, बेचैन थे। और उन लोगों ने जो यूनानी थे इंद्रियास से बात की कि जनाब हम यीशु मसीह को देखना चाहते हैं, हम यीशु मसीह के लिए आए हैं। लेकिन इंद्रियास पतरस के पास जाते हैं, दोनों भाई यीशु मसीह के पास जाते हैं कि कुछ लोग हैं जो आपको देखना चाहते हैं। मेरे शिशु आज यीशु मसीह को कैसे हम दिखा सकते हैं? कैसे हम दिखा सकते हैं? अगर कोई भाई हमसे कहे कि हमने यीशु मसीह को देखना है आज, वो हमारे लिए कफारा देकर कब्र में जाकर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठकर वो आसमान पर है। लेकिन अगर कोई आज कहे कि जनाब हमें यीशु मसीह दिखाएं, हम यीशु मसीह को देखना चाहते हैं, तो कैसे दिखाएंगे? नफरत किस बात से कि यीशु मसीह की ये सूरत थी, मुगज़्ज़ज़ किस बात से, अदालतों किस बात से? ये यीशु मसीह की तस्वीर नहीं है। ये मेरे शिशु यीशु मसीह की तस्वीर नहीं है। यीशु मसीह की तस्वीर ये है, अगर आज हमने यीशु मसीह को दिखाना है तो मेरे शिशु खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि अगर तुम आपस में मोहब्बत रखोगे तो लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो।
यीशु मसीह हम में होगा, यीशु मसीह जैसी बातें हम में होंगी, यीशु मसीह जैसा कलाम हमारे अंदर होगा, यीशु मसीह जैसे अल्फाज हमारी जिंदगी में होंगे, यीशु मसीह जैसा उठना, यीशु मसीह जैसा बैठना, यीशु मसीह जैसा करैक्टर हमारी जिंदगियों में होगा, तो लोग तुम्हें पहचानेंगे कि ये यीशु के लोग हैं। हालेलुया। यीशु मसीह को हमने दिखाना है। यीशु मसीह आज भी क्या है? जिंदा है। यीशु मसीह आज भी जिंदा है। तो मेरे शिशु, दूसरी बात कि उन लोगों ने होशना के नारे लगाए, और ये 118 की पेशगी थी। तो कलाम मुझे सिखाता है कि जब वो लोग नारे लगा रहे थे ना, यहूदी सरदार कहने को बड़ी तकलीफ हो रही थी। क्यों ये लोग ऐसा कर रहे हैं? होशना। इसका मतलब था कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आते हैं। मुबारक है वो लोग जो खुदावंद के नाम पर आते हैं। और दूसरा ये मतलब था कि ऐ यीशु, ऐ खुदावंद, तू हमें आज ही निजात, हम तुझे बादशाह तस्लीम करते हैं। जब ये बात वो सुन रहे थे तो उनको बड़ी तकलीफ थी। यीशु मसीह को वे बादशाह बनाते। तो मेरे शिशु, खुदा हमें ये सिखाता है कि वहाँ यीशु मसीह ने एक बात फरमाई। जब मुकद्दस लूका की इंजील को पढ़ते हैं तो मेरे शिशु, वहाँ पे हमें बड़ी खास बात मिलती है कि यीशु मसीह ने उन लोगों से फरमाया, जब उन्होंने ये दरख्वास्त की कि तू उन्हें चुप क्यों नहीं कराता, तो यीशु मसीह ने फरमाया, अगर ये चुप हो जाएंगे तो क्या होगा? पत्थर बीच डाल देंगे। हालेलुया। एक तरफ हरियाली थी, दूसरी तरफ कब्रें थी, और उन कब्रों पर पत्थर लगे हुए थे। यीशु मसीह ने फरमाया कि ये लोग अगर चुप हो जाएंगे तो कब्रों से भी आवाजें निकलना शुरू हो जाएंगी, होशना होशना। हालेलुया। ये है हमारा खुदा यीशु मसीह। तो मेरे शिशु, आज जो पत्थर दिल लोग हैं उनसे भी खुदा चाहता है कि मेरी आमद हो, मेरी क्या हो? आमद हो। कुछ लोग होते हैं कि वो आमद नहीं करते, अपनी जुबानों को नहीं खोलते, अपने होंठों को नहीं खोलते। लेकिन मेरे शिशु, खुदा हमें ये सिखाता है कि हम खुदावंद के हुजूर उसकी क्या करें? आमद करें। तो लोग मेरे शिशु, मैं आखिरी पॉइंट की तरफ जाऊंगा, बात को बोल रहे। यीशु मसीह का जो मिशन था, उस मिशन के लिए यरूशलेम में दाखिल हुए। यीशु मसीह का क्या मिशन था? कि हर एक इंसान यीशु मसीह पर ईमान लाकर क्या हो? निजात पाए। लेकिन जब यीशु मसीह यरूशलेम में जाते हैं तो मेरे शिशु, एक बात वहाँ पे रोना होती है। लोग खुशी हैं हमारे पास यीशु मसीह आए, लेकिन यीशु मसीह वहाँ पे रोते हैं। यीशु मसीह क्या करते हैं? यरूशलेम पर रोते हैं। मुकद्दस लूका की इंजील 19 बाब की मैं 16 आयत आपके सामने रखना चाहता हूँ। जब नजदीक आकर शहर को देखा, यीशु मसीह ने जब नजदीक आकर यरूशलेम को देखा तो उस पर रोया और कहा, काश के तुम अपने इसी दिन में सलामती की बातें जानता, मगर अब वो तेरी आंखों से छुप गए, क्योंकि वो दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे दुश्मन तेरे लिए मोर्चा बांध कर
تجھے گھیر لیں گے اور ہر طرف سے تنگ کریں گے اور تجھ کو اور تیرے بچوں کو جو تجھ میں ہے زمین پر دے پٹکیں گے اور تجھ میں کسی پتھر پر پتھر باقی نہ چھوڑیں گے، اس لیے کہ تو نے اس وقت کو نہ پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی۔ بڑی خاص بات، یسوع مسیح اس یروشلم پر ہوئے، لوگ خوشی منا رہے ہیں، لیکن یسوع مسیح کو آنے والی باتیں بھی نظر آ رہی ہیں، ان پر کیا گزرے گا۔ میرے یسوع مسیح اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ جو آنے والے تھے، اور سن 70 میں ایسا ہوا، 70 عیسوی میں ایسا ہوا، اور اس یروشلم کو پراگندہ کیا گیا، ان سے ایک دوسری قوموں نے بجا دی اور بہت بہتر ہو گئے۔ اور پھر سال 48 میں پھر یہ یہودی قوم اسرائیل میں ایک وجود لیتی ہے۔ تو میرے سیشو، خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ یسوع مسیح کا مشن تھا کہ ہر ایک انسان یسوع مسیح پر ایمان لائے اور ہمیشہ کی آگ سے بچ جائے۔ اور جب یسوع مسیح کو خدمت کے دوران ہیکل میں تو مار دیا گیا پڑھنے کے لیے، تو یسوع مسیح نے یسایہ کی کتاب 61 باب سے اس تلاوت کو پڑھا اور پاکلام میں لکھے، اور خداوند کا روح مجھ پر ہے۔ کیا لکھا ہے؟ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے بھیجا ہے اندھوں کو بینائی، لنگڑوں کو چلنے کے لیے طاقت، گونگوں کو بولنے کے لیے زبان، پیروں کو کان اور مردوں کو زندہ کرنا۔ خاص بات آگے لکھی ہے، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو۔ میرے سیشو، یہ ایک خاص بات ہے کہ خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو۔ جب یہ بات یہودیوں نے سنی تو وہاں پہ بھی یسوع مسیح کو وہ پکڑ کے مارنا چاہتے ہیں، لیکن یسوع مسیح ان سے نکل جاتے ہیں، اور اس کا مطلب تھا خداوند کی بادشاہی دوبارہ آنے والی ہے۔ سال مقبول کی کیا کرو؟ منادی کرو، خداوند کی بادشاہی دوبارہ آنے والی ہے، خداوند کی بادشاہی قائم ہونے والی ہے، خداوند یسوع مسیح دوبارہ آنے والا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ یسوع مسیح دوبارہ آئے گا۔ یہ پہلے ہی یسوع مسیح نے اپنے جیتے جی سال باتیں بیان کر دی۔ تو میرے سیشو، میں آپ کی توجہ اس بات پر دلانا چاہتا ہوں، لکھا ہے اس لیے کہ تجھ نے اس وقت کو نہ پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم پر نگاہ کی جاتی ہے ہم اس وقت اگنور کر دیتے ہیں، اس بات کو سمجھتے نہیں، لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جب ہم پر نگاہ کی گئی، جب ہمیں خداوند نے اس بات کے لیے تیار کیا کہ ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں، توبہ کریں، خدا میں چلیں، تو میرے سیشو پھر وقت ہے کہ ہم اپنے خداوند کے ساتھ مسلسل اپنی زندگی کو ہر ایک موڑ پہ، ہر ایک زندگی کے میرے سیشو ایام میں، وقت میں اپنے خدا کو کیا کریں؟ خوش کریں۔ لیکن میرے سیشو، خدا یسوع سے فرماتے ہیں اس لیے کہ تو نے اس وقت کو نہ پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی۔ میرے سیشو، ہم پر نگاہ کی گئی، ہم پر نگاہ کی گئی، مجھ پر نگاہ کی گئی، آپ پر نگاہ کی گئی، قوم بنی اسرائیل پر نگاہ کی گئی، لیکن جب ہم اس بات کو غور کرتے ہیں تو میرے سیشو خداوند ہم سے پریشان ہوتا ہے۔ سو آج ہم دیکھیں کہ کہاں پہ میں نے خداوند کو ناراض کیا ہے، کس موڑ پر، کس جگہ پہ
मैंने अपने खुदा को नाराज किया। मेरे चीज़ों अगर ऐसा है तो आज ही कबूलियत का क्या है, दिन है, आज ही निजात का दिन है, ताकि हम अपने खुदावन से माफ़ी मांगकर, अपने खुदावन के सूट झुककर हम इसको बहाल कर सकें। जब हम पर निगाह की गई उस वक्त को जाने, उसको बहाल करें, तौबा करें अपनी ज़िंदगी के अंदर कि खुदावन मैंने फलां वक्त तुझे नाराज़ किया। और फिर मुकाशवा की किताब में लिखे है, बस ख्याल करके तू कहाँ से गिरा है, बस ख्याल करके तू कहाँ से गिरा है। तौबा करके पहले की तरह क्या कर, काम कर। ये गार आपका है, खुदा का भी गार है, लेकिन आपका है। क्या है, कहाँ से गिरे, कहाँ से हमने अपने खुदा को नाराज किया। तौबा करके पहले की तरह अपने अपनी जिम्मेदारी को निभाएं, तो यकीनन खुदा आपको बरकत देगा। आमीन। आज हम सब खुदा के